अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सोशल टॉक में आप सबको खुशामदीद कहते हैं और मैं हूं आपकी होस्ट नूर अमानुल्लाह। नाज़रीन, सोशल इश्यूज़ जिन पर हम हमेशा बात करते हैं, रोशनी डालते हैं, हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं और हमारे हाईलाइट करने के बाद उन पर जब अमल दरामद किया जाता है, कोई इक़दामात उठाए जाते हैं, तो बीइंग एन एंकर, बीइंग ए जर्नलिस्ट हमारे लिए एक प्राउड मोमेंट होता है। और आज भी हम कुछ ऐसे मौज़ूआत पर बात करेंगे जो ना सिर्फ आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव साबित होंगे, बल्कि हम कोशिश करेंगे उन फील्ड से, अपने फील्ड के उन लोगों को हम ऑन कॉल भी पर लें या उन्हें हम इनवाइट करें अपने प्रोग्राम में और उनसे हम बेहतर राय ले सकें अपने सोशल इश्यूज़ के हवाले से। 3-4 खबरें जो पूरा हफ्ता सोशल मीडिया पर गर्दिश करता रहा, उन खबरों में से एक बड़ा मसला तो ये रहा कि भारत को किस तरह से मात मिली, किस तरह से शिकस्त भारत के नसीब में आई, हिस्से में आई। और दूसरी जानिब हमने देखा कि फैमिली व्लॉगर्स की ज़िंदगी में भी काफ़ी भूचाल आए। फैमिली व्लॉगर्स जहां हम देखते हैं हमारी सोसाइटी में एक अहम किरदार अदा करते हैं, उन्हें उनके नाम के साथ इन्फ्लुएंसर्स मैं वाज़िया कर दूं क्यों लगाया जाता है, क्योंकि उनका हमारी सोसाइटी पर, हमारी आवाम पर एक भारी इन्फ्लुएंस है। और उस भारी इन्फ्लुएंस के नतीजे में हम देखते हैं कि किस तरह से लोग उनके नक्शे कदम पर चल रहे होते हैं। लेकिन अब जब हम देख रहे हैं कि नामवर इन्फ्लुएंसर्स की, टिकटॉकर्स की, फेवरेट कपल्स की शादी ख़त्म हो रही है, डिवोर्सेस हो रही हैं, तो हमारे आम जोड़ों के ऊपर असरात क्या पड़ रहे हैं। हम लड़कियों की अगर बात करें तो जब वो एक टिकटॉकर को डिवोर्स के बाद एक अच्छा लाइफस्टाइल गुजारते देखती हैं तो क्या वो एम्पावर महसूस करती हैं या ये सोचती हैं कि चलो हम नहीं तो कोई तो डिवोर्स के बाद एक अच्छा ज़िंदगी, एक अच्छी लाइफस्टाइल उसको नसीब हो रहा है। और दूसरी जानिब क्या हर लड़की ये सोचती है कि ऐसी दोभर ज़िंदगी से, जहन्नुम नुमा ज़िंदगी से बेहतर है कि तलाक लेकर एक अपनी अकेली ज़िंदगी गुजारी जाए। क्या मैं कहती हूँ कि जो एक इन्फ्लुएंसर्स की ज़िंदगी से, उनके हालात ज़िंदगी से जो इन्फ्लुएंस आ रहा है हमारे आम लोगों पर, हमारे आम जोड़ों के ऊपर, हमारी घर बैठी बच्चियों के ऊपर, वो इन्फ्लुएंस हमारी सोसाइटी के लिए एक मस्बत पहलू रखता है या एक मनफी असर डालता है हमारी सोसाइटी के ऊपर। दूसरी जानिब हम बात करें, एक नामवर यूट्यूबर, फैमिली व्लॉगर पाकिस्तान वापस आए और पाकिस्तान वापस आकर अपनी फैमिली से मिले। एक बहुत ही इमोशनल मोमेंट हमने सोशल मीडिया पर वायरल होती रील्स देखी, जब बाप से मिले और माँ से मिले और फिर बहन से मिले, फिर अहलिया से मिले। आप समझ गए होंगे मैं बात कर रही हूँ रजब भट्ट की। रजब भट्ट जब आकर फैमिली से मिले तो उनका माँ, बीवी और बहन से आमतौर पर सब सोच रहे थे कि सलूक एक जैसा होना चाहिए, लेकिन एक अगर हम टिपिकल मर्द के माइंडसेट की बात करें तो हमने रजब भट्ट में भी वही टिपिकल माइंडसेट पाया, जिसकी वजह से एक बार फिर रजब भट्ट ज़ेरे बहस आ गए हैं और उनके सितारे गर्दिश में आ गए हैं। जहां हज़ारों नहीं, लाखों बल्कि अरबों लोग उन्हें फॉलो करते हैं, उन्हें पसंद करते हैं, उनके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वहीं बहुत सारी बड़ी तादाद में आवाम है जो वो उन्हें इस बात पर तनकीद का निशाना भी बना रही है कि आखिर जिस तरह से माँ से मुखातिब होते हैं, बाप से मुखातिब होते हैं, बहन से मुखातिब होते हैं, उस तरह से अपनी अहलिया से मुखातिब क्यों नहीं होते। यहाँ आवाज़ उठाई जा रही है ख़वातीन के हक़ के हवाले से, ख़वातीन के हक़ में एक बीवी के क्या हकूक़ हैं, उसका क्या हक़ है और उसको हाईलाइट किया जा रहा है। दूसरी जानिब हमने देखा कि किस तरह से रजब भट्ट ने एक कार सवार पर रुक कर तशद्दुद शुरू कर दिया। क्या मामला है? क्या रजब भट्ट ये सब कुछ सोशल मीडिया लाइमलाइट में रहने के लिए सब कुछ करते हैं या अरूज की वजह से उनका टेम्पर लूज रहने लगा है? इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ 18 साल से कम उम्र में शादी करना एक बड़ा जुर्म साबित कर दिया गया है। हमने अपने माजी में, अपने बचपन में कई ऐसी माएँ देखी, कई ऐसे बड़े बूढ़े देखे जिनकी 14 से 13 साल की उम्र में शादी हुई और उनकी शादी आइडियलाइज की जाती थी। लेकिन अब आज के दौर में, दौरे हाजिर में 18 साल की उम्र से कम बच्चों की अगर शादी की जाती है तो उसे जुर्म कंसीडर कर दिया जाता है। दीन क्या कहता है इस पर भी बात करेंगे और सोसाइटी क्या कहती है इस पर भी बात करेंगे। और मेडिकल फील्ड से क्या इस बात को कितना हम कह सकते हैं कि लड़का और लड़की के लिए कितना मस्बत है और कितना मनफी है, इन असरात पर भी बात करेंगे। साथ साथ एक और सोशल मीडिया पर वायरल होती हुई एक खबर जिसमें मौलाना अब्दुल अजीज की
लाल मस्जिद से उन्होंने मुफ्ती अब्दुल कवी को बुरी तरह से निकाला और बेइज्जत किया और उन्हें बताया, खास तौर पर कहा गया बदमाश, गोली मार दूंगा, आइंदा यहाँ ना आना, अगर आए तो तुम्हें कोड़ों की सजा दी जाएगी। तो इस पर भी बात करेंगे कि आखिर ऐसा मामला हुआ तो क्यों हुआ। इससे पहले हमने जो आखिरी मौजू डिस्कस किया वो था मुफ्ती अब्दुल कवी का। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मुफ्ती अब्दुल कवी मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। वेलकम कहते हैं मुफ्ती साहब आपको प्रोग्राम में। क्या कहना चाहेंगे? सोशल मीडिया पर आपकी वीडियो वायरल है जिसमें आपको बकायदा तौर पर लाल मस्जिद से निकाला गया है और गन पॉइंट पर निकाला गया है, क्या कहेंगे इस बारे में? मोहतरमा, बात यह है कि मैं 1982 से जब भी यहाँ मेलोडी में इस्लामाबाद होटल, हॉलीडे इन होटल, जो 5 स्टार होटल हैं या जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, जुमे का दिन हो तो मैं नमाज हमेशा लाल मस्जिद में पढ़ता हूँ, क्योंकि मौलाना के वालिद गिरामी के ज़माने से मेरा उनके साथ एक ताल्लुक आ रहा है। और इस मौलाना मजीद की, इस मौलाना अब्दुल अजीज साहब की मौजूदगी में भी पिछले 4-5 माह में मैं 3-4 दफा जब आया हूँ और जुमे का दिन था तो मैंने यही जुमा पढ़ा। तो आज भी मैं जब आया तो मेरे साथ और भी हजरात थे तो हमने जुमा पढ़ा बड़े सुकून से। अभी मैं सुन्नतें पढ़ ही रहा था कि मैंने देखा मेरे दाएं बाएं लोग इकट्ठे हैं, तो उन्होंने मेरे साथ तस्वीर बनाई, सलाम किया, मुख्तलिफ मसाइल पूछे। किसी ने राखी सावंत का तज़किरा किया, किसी ने हसन अल-यारी का जिक्र किया, किसी ने कुछ हालात के बारे में। हत्ता कि 20-22 मिनट में पूरी की पूरी मस्जिद तकरीबन 95% खाली हो गई, सिवाय उन दोस्तों के जो मेरे साथ थे या उन दोस्तों के जो मेरे साथ मौजूद थे मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ। इस दौरान जनाब एक सवाली आया, उसने सवाल किया कि जी मेरा मसला ये है कि कोई खुलो का मसला है तो आप। उसके साथ एक मुफ्ती साहब भी थे, तो उन्होंने कहा जी दारुल इफ्ता में तशरीफ लाए। मैं दारुल इफ्ता में गया तो मुफ्ती आने के नाम भी सारे इकट्ठे हो गए। उस पर भी हम तकरीबन 15-20 मिनट वहाँ बैठे रहे। 15-20 मिनट के अंदर 2-3 मसाइल जो है उन पर मैंने गुफ्तगू की, इल्मी गुफ्तगू हुई। कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो उनका शरई हल था वो मैंने भी बताया, मुफ्ती साहबान ने तायीद भी की। तो इसी दौरान में आपने देखा कि मौलाना अब्दुल अजीज साहब बाहर से वीडियो बनाते हुए, यानी वीडियो भी खुद बना रहे हैं और जिस आदमी के हाथ में गन है उससे गन लेके अपना मोबाइल उसको दे के फिर इस तरह तशरीफ लाते हैं। जब आते हैं तो जनाब दाखिल होते हैं, दाखिल होने के बाद मैं कह रहा हूँ अल्लाहु अकबर, क्योंकि उन्होंने जुमला ही पहला ही ऐसा कहा जो मेरी तवक्को से बालातर था, क्योंकि उनका मेरा एक बड़ा जुमला बता सकते हैं, वाज़िया कर सकते हैं थोड़ा हमारे नाजरीन के लिए? हाँ, मैं ये कह रहा हूँ ना कि जब वो तशरीफ लाया तो उन्होंने एक बात की तो मैंने कहा अल्लाहु अकबर। अच्छा, मेरी तसव्वुर में नहीं था। वो बात क्या थी मुफ्ती साहब? वो तो खुद बता रहे हैं कि भी आपकी जो सलवार है वो इस तरह है और आप कहते हो 19 शादियां हैं। हालांकि ना आज तक मैंने 19 शादी की बात की है, मैंने तो एक ही बात की कि शादी एक, अलबत्ता गुनाह से बचने के लिए, बदअखलाकी बदकिरदारी से बचने के लिए कुरान कह रहा है कि 2 निकाह, 3 निकाह, 4 निकाह। और अगर मुफ्ती अब्दुल कवी के 19 अगर निकाह भी हैं तो वो एक वक्त में तो 4 ही होंगे ना। और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उसी के मुताबिक जनाब निकाह करते गए होंगे। तो बहरहाल ये उनका ऐसा मौजू था कि जिसकी वजह से उनको बदअखलाकी का इस तरह इजहार नहीं करना चाहिए था। ठीक है। दूसरा ये है कि मैं अल्लाह के घर में आया था और मस्जिद भी वो है जो औकाफ की मस्जिद है, यानी मस्जिद भी सरकारी और मौलवी अब्दुल अजीज भी सरकारी मौलवी। फिर उसके बाद उसके मुफ्तियान किराम की दावत में मैं वहाँ बैठा हूँ। फिर उसके मुताबिक जो उनका अंदाज था बहरहाल आज तक मेरी समझ से बालातर है। जिस तरह उलमा का, सोलह का, अहले दीन का, अहले इल्म के मुझे टेलीफोन आ रहे हैं मुख्तलिफ दीनी जमातों के, सब माजरत कर रहे हैं कि मौलवी साहब का ये अंदाज जो है ये अहले इल्म की तौहीन की तरफ जा रहा है। मैंने कहा मेरी तरफ से कुछ नहीं है, मैंने उनका मामला अल्लाह के सपोर्ट कर दिया है। उनका ये जो अंदाज है, मेरा ख्याल ये है कि उन्होंने वायरल होने मुफ्ती साहब आपकी जब वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती हैं तो क्या आप कभी खुद भी सोचते हैं कि इस्लामिक स्कॉलर होने की हैसियत से ऐसी वीडियोस का वायरल होना आपके लिए मुनासिब नहीं है, हमारे दीन के लिए मुनासिब नहीं है? कभी खुद भी अकेले में सोचा है आपने? मोहतरमा, एक ये है कि मैं खुद वायरल करूँ, आप तो दाना हो। एक ये है कि मेरे साथ होने वाला कोई आदमी एक वाकया करके वायरल होना चाहता है या वायरल हो जाता है, तो इसमें आप बताएं कि अल्लाह का कुरान नहीं कह रहा कि जो आदमी का वजन होगा वही होगा जो वो खुद अमल करेगा। लेकिन वो वाकया एक इस्लामिक स्कॉलर को एक वाकया, मुफ्ती साहब सुन लीजिए माजरत के साथ, वो वाकया जिस वाकये की आपकी वीडियोस माजी में वायरल हुई हैं, आपको नहीं लगता वो वाकया मतलब होना किसी इस्लामिक स्कॉलर के साथ बड़ी एक
ہمارے لیے ایک شرم کی بات ہے، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ایسے واقعات آپ کے ساتھ کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہاں سب بات یہ ہے کہ مجھے بتائیں کہ پورے پاکستان میں اسلامی عدالت انصاف کس کے پاس ہے؟ مجھے بتائیں کہ بچپنے کے نکاح کے منعقد نہ ہونے پر رسالہ کس نے لکھا ہے؟ کیفیات جن میں طلاق واقع نہیں ہوتی کس نے رسالہ لکھا ہے؟ خواتین کے حقوق اور وراثت پر رسالہ کس نے لکھا ہے؟ اسلامی عدالت انصاف سے جب رابطہ کریں خواتین تو کیا اس مفتی سے رابطہ نہیں کریں گے جس کی وجہ سے اس کو شرعی طور پر رسالے کی روشنی میں، قرآن و سنت کی روشنی میں ریلیف مل رہا ہے؟ پھر آپ جب فون کریں مجھے آپ ہی تجربہ کر لیں کہ 30 گھنٹے پہ فون کون اٹھاتا ہے؟ مفتی افضل کبھی اٹھاتا ہے، آپ کو بیٹی کہہ کر بات کون سنتا ہے؟ پھر میں ایک دفعہ نہیں 20 دفعہ کہا، آج آپ کے پروگرام میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جو ہماری غلطی ہے ہم اس کو غلطی سمجھ رہے ہیں۔ ایک غلطی ہم سے یہ ہوئی کہ ہم نے سمجھا کہ ہمارے جنوبی پنجاب کی ہے، سرائکی ہے، اور اس طرح ہمارے پاس جناب چل کے آئی ہے تو حیثیت مہمان کے ہم نے غلطی کی، آج تک کہہ رہے ہیں غلطی ہے۔ دوسری کے بارے میں کہا کہ یہ حافظ قرآن ہے، اس نے مدرسے میں پڑھا ہے، جس طرح مولوی عبدالعزیز صاحب نے پڑھا ہے، سید زادی ہے، ہم نے نظم کو سے رکھا، ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری غلطی ہے۔ ہم اگر کسی بیرونی ملک میں کوئی محترمہ دائیں بائیں جو کچھ کرتی ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری غلطی ہے۔ اور یہ کتنی بڑی بات ہے کہ آج تک ہم نے اپنی طرف سے کوئی ویڈیو وائرل نہیں کی، جس نے بھی کی خود ویڈیو وائرل کی، یعنی ثانیہ بھی خود پیدا کیا، حادثہ بھی خود پیدا کیا، شرارت بھی خود کی، اور اس کے بعد اس کو وائرل بھی کر دیا۔ مفتی صاحب ایک اور آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں کہ راکھی ساونت کو آپ نے شادی کے لیے ایک دعوت دے دی کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، کیا ان کی طرف سے کوئی رابطہ ہوا آپ سے؟ محترمہ بات یہ ہے کہ آپ کی طرف تھوڑی سی تعبیر جو ہے انتہائی غلط ہے۔ بیت اللہ میں وہ کھڑے ہو کے کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے مولوی سے نکاح کروں گی، تو لوگوں نے کہا اس سے مراد مفتی ہے۔ پھر وہ خود کہہ رہی ہے کہ مفتی قوی صاحب میں مر رہی ہوں، میرے لیے طویل لکھے، میں نے تو کوئی اس کو پیشکش نہیں کی۔ وہ کہہ رہی ہے کہ میں سرخ سوٹ پہن لیا ہے، مفتی قوی صاحب میں آ رہی ہوں۔ پھر جناب جب انڈیا کے چینل پہ آتی ہے تو وہ یہی کہتی ہے کہ جی مفتی قوی صاحب نمازی ہیں، مفتی قوی صاحب خواتین کے حقوق کو سمجھتے ہیں، مفتی قوی صاحب کے ساتھ جب میرا نکاح ہوگا تو یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا۔ میں نے تو صرف اس کی پیشکش کو قبول کیا ہے۔ قبول کیا، نکاح کی ہمیں کوئی ایسا ہے کہ بھارت کا آپ بننے جا رہے ہیں، بھارت کے دلہا بننے جا رہے ہیں مفتی عبدالقوی؟ بالکل بات یہ ہے کہ جس طرح پہلے میری کرکٹ کی ٹیم جو ہے جب وہ ہاری تو میں نے کہا کہ جی بہت زیادہ افسوس ہے کیونکہ سب سے پہلے پاکستان، لیکن بہرحال میرے سسرال والے جیت گئے اور میرے میکے والے ہار گئے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے شاہینوں کو اور ہماری عسکری قیادت کو، ہماری عسکری جناب جو افواج ہیں ان کو اللہ نے تاریخی کامیابیاں عطا فرمائی۔ تو میں ہی مستقل وضاحت بتا رہا ہوں، میں ہی جناب مبارکبادی دے رہا ہوں، میں ہی جناب مودی کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ تم اپنے ملک کی حالت دیکھو، تم اپنے ملک کے اندر رہنے والے لوگوں کو دیکھو۔ میں آج خوش ہوں کہ میرے میکے والے جو ہے وہ کامیاب ہو گئے اور سسرال جو بننے والے ہیں وہ ناکام ہو گئے۔ اب جب راکھی ساونت کے ساتھ باقاعدہ طور کے اوپر جناب جب نکاح ہو جائے گا پھر اس کے بعد بھی ہماری خواہش یہی ہوگی کہ سب سے پہلے پاکستان، سب سے پہلے پاکستان، سب سے پہلے پاکستان۔ یہ کیا بات ہے، آپ کی باتوں میں تضاد ہے۔ وینا ملک پر فتویٰ لگا دیتے ہیں، راکھی ساونت سے نکاح کی پیشکش کر دیتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ وینا ملک پر فتویٰ لگا دیا، ان کو ناراض کر دیا، اور وینا ملک کو جو بھارت سے ہیں ان کو شادی کی پیشکش دے دی، اور اب آپ راضی بھی ہو گئے ہیں کہ شادی کرنے جا رہے ہیں بھارت میں؟ نہیں میں نے کون سا جملہ، وینا ملک صاحب کو تو اللہ جزا خیر عطا کرے، اس نے کہا مفتی صاحب میرے بزرگ ہیں، مفتی صاحب نے جناب مجھے ڈانٹا تو اس لیے ڈانٹا کہ جناب مجھے ڈانٹنا چاہیے تھا۔ وہ اپنا وینا ملک صاحب تو میرے بارے میں اچھے الفاظ کہہ رہے ہیں، میں ان کے بارے میں اچھے الفاظ کہہ رہا ہوں، آج ان کے بچے ماشاءاللہ دین پڑھ رہے ہیں، حافظ قرآن ہو رہے ہیں۔ پتہ نہیں آپ کو کس نے بتایا کہ میں نے وینا ملک کو ناراض کیا ہے؟ آپ ابھی اس کو دوسری لائن، یعنی آپ ناراض مفتی صاحب کسی کو بھی نہیں کرتے ہیں؟ نہ میں ناراض کرتی طور پر کسی محترمہ کو اور نوجوان نسل کے کسی فرد کو نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، اب راکھی ساونت سے نکاح کا آپ نے اعلان کر دی ہے، آپ لوگوں کا نکاح ہونے جا رہا ہے، کچھ ڈیسائیڈ ہوا ہے؟ راکھی ساونت سے بات ہوئی ہے کہ آخر کب یہ نکاح ہوگا، وینیو کیا ہوگا؟ محترمہ بات یہ ہے کہ ایک تو انڈیا چینل، دو ہمارے ایک صاحب ہیں، ایک جناب دبئی کے اندر جو حضرات آپ کی طرح اہل قلم ہیں، ان کے حوالے سے اور دوسرے تیسرے جانب رابطہ رہتا ہے اور رابطے کے حوالے سے گفتگو ہوتی رہتی ہے۔ ان کی تو بہت زیادہ پہلے خواہش تھی کہ میں فروری کے مہینے میں آ جاؤں، تو مجھے مصروفیت کی وجہ سے میں نہیں جا سکا۔ اب جب تو انشاءاللہ ذہن بنا رہا ہوں، اگر میں جاتا ہوں تو جا کے دیکھتے ہیں کہ نکاح کی صورت بنتی ہے نہیں بنتی ہے، اگر بنتی ہے تو کیسے بنتی ہے، اگر نہیں بھی بنے تو پھر بھی میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے آپ
ہم چینل کے نام سے ایک پروگرام شروع کرتے ہیں، اے سے ہندو اور میم سے مسلم انٹرنیشنل ہم چینل کا آغاز کرتے ہیں۔ میں بھی محبت کی بات کرتا ہوں، آپ بھی محبت کی بات کریں، آپ کی محبت کی بات پہ اللہ کرے ہندو عمل کرے، میری بات کے اوپر مسلمان عمل کریں۔ انشاءاللہ جو جنگ ہم نے جیتی ہے اسی کامیابی کے ساتھ، آگے سکون کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، پاکستان کے استحکام کے ساتھ ہم وقت گزاریں۔ بالکل جی، آمین۔ کیا سوچا ہے کہ اگر شادی ہو جاتی ہے، معاملات کچھ لاک ہو جاتے ہیں، تو بھارت میں رکھیں گے اہلیہ کو یا پاکستان میں رکھیں گے یا دبئی کا انتخاب کریں گے؟ محترمہ بات یہ ہے کہ وہ میرا خیال ہے کہ جس طرح اس نے ایک محبت کا اظہار ایک پاکستانی عالم اور مفتی کے لیے کیا ہے، تو وہاں کی حکومت کا جیالہ پن، اور آپ جانتے ہیں کہ مودی جو ہے اس کی کھوپڑی کو بھی آپ جانتے ہیں، اس کے اندر کی حالت کو بھی آپ جانتے ہیں، تعصب کو بھی جانتے ہیں۔ میرے خیال میں اس محترمہ کے لیے اب انڈیا میں جانا تو بالکل ناممکن ہے۔ پاکستان میں ہم کیوں لائیں جب دبئی جیسی رحمت والا ایک ریاست موجود ہے؟ تو وہاں ہو سکتا ہے کہ ہنی مون کے لیے ہم جناب چلے جائیں، اپنا ادھر جاپان کی طرف چلے جائیں، یورپ کے مختلف ممالک کی طرف چلے جائیں۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم ان کو پاکستان میں لائیں؟ اس بیچاری کو کیوں ہم مجبور کریں کہ تم انڈیا میں لے جاؤ؟ ٹھیک ہے، دیکھنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے مفتی صاحب فائنل میں؟ بس میں دیکھنے والوں کو یہی پیغام دوں گا کہ مولوی عبدالعزیز صاحب کا جو کردار ہے وہ بھی ان کے سامنے ہے۔ آج پوری قوم میرے ساتھ کھڑی ہے، مقتدیوں نے میرے ساتھ مل کے محبت کا اظہار کیا، اور اس کے ساتھ جس انداز میں آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ کتنی دفعہ آپ کے ٹیلی فون ہے میں نہیں اٹھا سکا، انٹرویوز پھر علماء کے مختلف جماعتوں کی طرف سے، ان کے علماء کی طرف سے، اہل علم کی طرف سے، اہل دین کے حوالے سے جتنے مجھے ٹیلی فون آتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولوی صاحب نے اگر یہ کام وائرل کرنے کے لیے کیا، جس طرح ان کا انداز ہے کہ باہر سے ویڈیو بناتے ہوئے آئے ہیں، تو وائرل تو وہ ہو گئے، لیکن ان بیچاروں کے لیے یہ مسئلہ ہے کہ اب کوئی اعلان برات جس طرح علماء اور صلحاء اور اہل دین کر رہے ہیں، میں سخت لفظ نہیں بولتا کہ جس قدر ان کے اوپر لانتیں پڑ رہی ہیں، اللہ ان کو بھی بچائے، مجھے بھی بچائے، اللہ کرے آئندہ کے لیے۔ کچھ علماء ایسے بھی ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سے 3 دن کے اندر ہم دونوں کو آپ کو بٹھاتے ہیں اور اس معاملے کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے یہ بدتمیزی کی ہے تو کیوں کی ہے، اور اس طرح کے معاملات کو بھی درست آگے لے کے جا رہے ہیں۔ مفتی صاحب ایک آخری سوال کرنا چاہتی ہوں، 18 سال سے کم عمری میں شادی کرنا بڑا جرم ثابت کر دیا گیا ہے کہ اب جو بھی کرے گا اس کو ایک ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے گا جوڈیشل، کیا کہنا چاہتے ہیں اس پر؟ ہمارا دین تو کچھ اور کہتا ہے لیکن دنیا کا یہ ریت بنا دی گئی ہے، یہ رواج ہو گیا ہے۔ محترمہ میری تو اسلامی عدالت انصاف کے مقدمات اسی آزمائش سے گزرتے ہیں۔ جب ایک 14 سال کی، 14.5 سال کی، 15 سال سے کم عمر کی بچی جب ایک اپنے آشنا کے ساتھ چلی جاتی ہے اور 2-4 مہینے کے بعد جب اس کے والد کے کہنے پر وہ کہا کہ جناب مضبوط فیصد لینے کے بعد جج صاحب کے سامنے وہ پیش ہوتی ہے، تو وہ یہ کہتی ہے کہ اس وقت بچہ جو ہے وہ میرے پیٹ میں ہے۔ اس وقت وہ جج صاحب گردن جھکا کے بیٹھ جاتے ہیں اور فوراً وہ فرماتے ہیں، کئی کیسوں میں پیش ہوا کہ انہوں نے کہا کہ جی جناب بات یہ ہے کہ اب جہاں بچہ منتقل ہو چکا ہے، اب شریعت کیا کہتی ہے؟ میں کہتا ہوں شریعت کو تو چھوڑو، شریعت تو واضح ہے، جس طرح کے جانوروں کے لیے ہے کہ فلاں 2 سال کا ہو جائے تو عاقل و بالغ ہے، فلاں جناب 5 سال کا ہو جائے تو عاقل و بالغ ہے، اسی طرح انسان کے لیے بھی ہے کہ 15 سال کی عمر تک محترمہ جو ہے وہ عاقلہ بالغہ ہو جاتی ہے۔ میرا اسلام تو فطرت کا دین ہے، اسلام تو یہ دیکھتا ہے کہ جو محترمہ عاقلہ و بالغہ ہے وہ اپنے نکاح کی بابت مکمل بااختیار ہے۔ اب جن جج صاحبان نے اوپر 3 سال اضافہ کر دیا ہے وہ غیر شرعی ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب بچی حاملہ ہو کے آ جاتی ہے پھر اس کے بیچارے گردن جھکا کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایک طرف بیچاروں کے لیے وہ قانون ہوتا ہے جو خلاف حکمت بھی ہے، خلاف فطرت بھی ہے۔ آپ مجھے خود بتائیں کہ آپ کا ایک پروگرام 8 سے 9 ہو اور آپ پابندی لگا دیں کہ نہیں جناب آپ پروگرام کریں گے 11 سے 12، آپ کو معقول سمجھا جائے گا یا یہ سمجھا جائے گا کہ یہ آدمی غلط مداخلت کر رہا ہے؟ میرا اسلام یہ کہتا ہے کہ جب بچی عاقل و بالغ ہو جائے اس کا نکاح فوراً کر دو، اور وہ عمر کیا ہے؟ 14 سال کی، 14 سال کی، 15 سال کی۔ اب 15 سال 2 مہینے والی بچی جب جج صاحب کے سامنے آ کے، میں نے تو اپنی آنکھوں سے یہ کیفیت دیکھی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میرے پیٹ میں بچہ موجود ہے، آپ ٹیسٹ کر لیں۔ اب اس 2 سال کے بچے کا کیا مستقبل ہے، اس خاوند کا کیا مستقبل ہے، اس محترمہ کا کیا مستقبل ہے؟ وہی جج صاحب فیصلہ کرتے ہیں کہ بچہ بھی حلال کا ہے، نکاح بھی درست ہے، اور پھر وہی صاحب فیصلہ کرتے ہیں جج صاحب کے اس محترمہ کو اپنے خاوند کے ساتھ بھیج دیا جائے، اور وہ جو باپ نے کیا ہوتا ہے اغوا کا کیس، وہ بیچارہ روتا ہوا اور ہزاروں لاکھوں روپے فیس دے کے وکیلوں کے ساتھ پھر اسی عدالتی کمرے سے باہر نکل رہا ہوتا ہے۔
थैंक यू सो मच मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, हमारे साथ मुफ्ती अब्दुल कवी मौजूद थे जिन्होंने वजाहत दी कि आखिर उन पर तनकीद की जाती है तो किस वजह से की जाती है, और अगर उन्होंने 19 निकाह किए हैं तो एक ही वक्त में नहीं किए, एक वक्त में 4 निकाह ही किए हैं, जिस वजह से उनको उनके ख्याल के मुताबिक उन्हें ज़ेर बहस लाना मुनासिब नहीं है। ऐसा सोचते हैं मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। आज उन्होंने एक और बात का ऐलान कर दिया कि राखी सावंत के साथ उनके राब्ते बहाल हैं, और राखी सावंत ने उनको फरवरी के महीने में दुबई बुलाया, लेकिन वो मसरूफियत के बायस जा ना सके, तो लिहाजा अब जब भी फारिग होंगे अपने ज़रूरी कामों से दुबई जाएंगे और फिर कोशिश करेंगे कि निकाह के मामला तय पा जाएं। और अगर निकाह हो जाता है तो खुशखबरी उन्होंने ये सुनाई है कि नरेंद्र मोदी मुफ्ती अब्दुल कवी के ससुर बन जाएंगे एक तरह से, और अगर वो ससुर बन जाते हैं मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के, तो उनका कहना है कि भारत में बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं दी जाती है और मोहब्बत करने वालों को अलहदा किया जाता है, तो फिर मैं दुबई जैसे एक अमन पसंद मुल्क का ही इंतखाब करूंगा अपनी अहलिया राखी सावंत को रखने के लिए। इस तरह की बातें मुझे नहीं लगता कि किसी भी इस्लामिक स्कॉलर को करनी चाहिए है, और मुझे नहीं लगता कि इस तरह की बातें करके एक इस्लामिक स्कॉलर को अपनी रेटिंग तो मिल सकती है, और लेकिन फ़ैन फॉलोइंग नहीं मिल सकती, ऐसा मुझे लगता है। और इस्लामिक स्कॉलर को इस्लाम अपने, या तो फिर मुफ्ती साहब से मुझे एक इख्तलाफ है, या तो अपने नाम के साथ से मुफ्ती हटा दें, इस्लामिक स्कॉलर के तौर पर काम करना छोड़ दें, या फिर एक तौबा कर लें और जिस तरह से दीगर मुफ्ती हम देखते हैं, जिस तरह से हम दीगर इस्लामिक स्कॉलर्स देखते हैं, बात करते हैं, ज़िंदगी गुजारते हैं, उस तरह से ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। लेकिन मुफ्ती साहब का अफसोस के साथ खुद पर कंट्रोल नहीं है, शायद इस वजह से ऐसी हरकत व सकनात कर जाते हैं। जी नाज़रीन, इसी के साथ अपनी होस्ट नूर अमानुल्लाह को दीजिए इजाज़त। एक बार फिर दोबारा हाजिर होंगी आप लोगों की खिदमत में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।